बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आशिक रसूल हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का एक बहुत ही खूबसूरत वाक़या बयान करेंगे। आपसे दरख्वास्त है इस वाक़ये को मुकम्मल देखिएगा। सैयदना बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मशहूर सहाबी हैं। आशिक रसूल हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को सहाबी रसूल बाद में, मगर आशिक रसूल पहले कहा जाता है। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ज़ाहिरी सूरत से तो एक हबशी गुलाम थे ही, ताहम आपका आईना दिल बिल्कुल साफ और शिफाफ था। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से एक दफा किसी ने पूछा कि बिलाल, आपने रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैसा देखा? तो हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, मैं मक्का के लोगों को बहुत कम जानता था क्योंकि गुलाम था और अरब के गुलामों के साथ जानवरों से बदतर सलूक किया जाता था। एक मर्तबा मुझे बुखार हुआ, सर्दी का मौसम था। बुखार की शिद्दत ने मुझे लाकर वो कमजोर कर दिया था, लिहाजा मैं लिहाफ ओढ़कर लेट गया। इधर मेरा मालिक ये देखने आया कि बिलाल जो पीस रहा है कि नहीं। उसने मुझे लेटा हुआ देखा तो आग भिगोला हो गया। इस वक्त उसने लिहाफ छीनकर सजा के तौर पर मेरी कमीज भी उतरवा दी और मुझे खुले सहन के दरवाजे के पास बिठा दिया और कहा, ऐसी जगह बैठकर जो पीस। अब सख्त सर्दी और ऊपर से बुखार की शिद्दत और इतनी मुशक्कत वाला काम कि जो पीसता जाता और रोता जाता। कुछ ही देर में दरवाजे पर दस्तक हुई तो मैंने अंदर आने की इजाजत दी। तो मैंने क्या देखा कि एक निहायत ही खूबसूरत और पुरनूर शख्स अंदर दाखिल हुआ और पूछा कि नौजवान, क्यों रोते हो? हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, तुम्हें इससे क्या, मैं जिस वजह से भी रोऊं। यहाँ पूछने वाले बहुत हैं लेकिन मदद करने वाला कोई नहीं है। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सुनकर चले गए। बिलाल कहते हैं कि मेरे दिल में जो एक उम्मीद जगी थी, ये शख्स कोई मदद करेगा, मगर ये भी गए। हज़रत बिलाल को क्या मालूम था कि अब इसका वास्ता किस हस्ती से पड़ा है, तो रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। हज़रत बिलाल कहते हैं कुछ ही देर में वो शख्स वापस आ गए और इनके हाथ में खजूर और एक हाथ में गर्म दूध का प्याला था। मुझे देखकर कहा, खाओ पियो और जाकर सो जाओ। तो मैंने फौरन कहा, ये जो कौन पीसेगा? अगर जो पीसा ना गया तो मेरा मालिक मुझे बहुत मारेगा। दोनों आलम के मुख्तार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम आराम करो, ये पिसे हुए जो मुझसे ले लेना। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सो गए और रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी रात इस अजनबी हबशी गुलाम के लिए चक्की पीसी। ऐसा 3 शब मुसलसल होता रहा। ये था अहमद मुख्तार रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इखलाक करीमाना, जहाँ से लाफानी इश्क ने जन्म लिया। आप देखिए, हर दौर में ऐसा हुआ और आज भी हो रहा है। जो कमजोर होता है वो सबसे ज्यादा जुल्म व सितम का शिकार होता है। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर भी मसाइब के पहाड़ तोड़े गए। तपती हुई रेत, जलते हुए संगरेसों और दहकते हुए अंगारों पर आपको लिटाया गया। उमैया बिन खल्फ के आप गुलाम थे और उमैया बिन खल्फ जो अल्लाह के प्यारे हबीब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सख्त दुश्मन था। जब उमैया को मालूम हुआ कि बिलाल मुसलमान हो चुके हैं तो आप पर मजीद सख्तियां करने लगा। आपके जिस्म पर कोड़े बरसाए गए। जब आपकी पीठ जख्मी हो जाती तो गर्म गर्म रेत पर आपको लिटाकर गर्म पत्थर आपकी छाती पर रख दिया जाता, जिसकी वजह से आपकी जुबान मुंह से बाहर निकल आती। उमैया ने आपको हर तरह से तकलीफें दी। मक्के के शरीर बच्चे आपकी गर्दन में रस्सी डालकर मक्के की पहाड़ियों में लिए फिरते। गर्दन पर रस्सी का निशान नुमाया हो जाता, मगर इन सब तकलीफ के बावजूद हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अहद अहद का नारा लगाते थे। एक दिन सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने देखा कि एक सच्चे आशिक रसूल को सजा दी जा रही है, मगर आप अहद अहद का नारा लगा रहे हैं। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उमैया बिन खल्फ के पास गए और पूछा कि बिलाल को कितने में फरोख्त करोगे? उमैया बिन खल्फ ने सोने के 10 सिक्कों का मुतालबा किया। अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु घर आए और सोने के 10 सिक्के लेकर उमैया के हाथ में दे दिए। उमैया ये देखकर हंस पड़ा और कहने लगा, खुदा की कसम, आज अगर तुम जिद करते तो मैं बिलाल को सोने के एक सिक्के के बदले भी फरोख्त कर देता। ये सुनकर हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि सुनो, अगर तुम जिद करते और बिलाल के बदले मुझसे सोने के 100 सिक्के भी मांगते तो मैं सोने के 100 सिक्के देकर बिलाल को आजाद कर देता। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सैयदना हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के आजाद होने की जब खबर मिली तो आप बहुत खुश हुए। फतेह मक्का को याद करें, एक तरफ बड़े बड़े मर्तबे वाले सहाबे किराम मौजूद थे और दूसरी
دوسری طرف خانہ کعبہ تھا جو ساری دنیا کے لیے محترم ہے، مگر اللہ کے پیارے حبیب نے اذان دینے کے لیے مکہ کی چھت پر بلایا تو کسی اور کو نہیں بلکہ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا۔ کچھ لوگوں نے حضرت بلال کے تلفظ پر اعتراض کیا، لیکن ان کا اعتراض بارگاہ رسالت کی جانب سے مسترد کر دیا گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ کی گلیوں میں یہ کہتے پھرتے تھے کہ لوگوں، کیا تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہیں دیکھا ہے تو مجھے بھی دکھا دو۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے، اب مدینہ منورہ میں میرا رہنا دشوار ہے۔ ایک دن آپ نے مدینہ منورہ کو چھوڑ کر ملک شام کے شہر دمشق کے حل پر تشریف لے گئے۔ تقریباً 6 ماہ کے بعد ایک شب اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خواب میں تشریف لائے اور فرمایا، بلال یہ کیسی بے رخی ہے، کیسی بے وفائی ہے، کیا مجھ سے ملاقات نہیں کرو گے؟ کیا ہماری ملاقات کا وقت نہیں آیا؟ خواب سے بیدار ہوتے ہی اونٹنی پر سوار ہو کر مدینہ منورہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ جب مدینہ منورہ میں داخل ہوئے تو سب سے پہلے مسجد نبی پہنچ کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ڈھونڈنا شروع کیا۔ حضرت بلال کبھی مسجد میں تلاش کرتے اور کبھی حجروں میں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہیں نہیں پایا تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر انور پر سر رکھ کر رونا شروع کر دیا۔ روتے جاتے اور کہتے جاتے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے فرمایا تھا کہ آ کر مل جائیے، یہ غلام حلب سے باہر ملاقات کے لیے حاضر ہوا ہے۔ یہ کہہ کر حضرت بلال بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ کافی دیر کے بعد ہوش آیا، اتنے میں سارے مدینے میں یہ خبر پھیل گئی کہ مؤذن رسول حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ گئے ہیں۔ مدینے میں کہرام مچ گیا، بوڑھے بچے نوجوان مرد و عورت جمع ہو گئے اور کہنے لگے، اے بلال ایک مرتبہ پھر وہی اذان سنا دو جو سید المرسلین خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں سنایا کرتے تھے۔ حضرت بلال نے کہا، میں معذرت خواہ ہوں، میں نے یہ عہد کیا کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد اذان نہیں دوں گا، اسی لیے جب میں اذان دیتا تھا اور اشہد ان محمد رسول اللہ پر پہنچتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت سے اپنی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچاتا تھا۔ اب یہ الفاظ ادا کرتے ہوئے کس کو دیکھوں گا؟ کچھ صحابہ کرام نے کہا، اگر نواسے رسول کہیں گے تو حضرت بلال مان جائیں گے۔ اس وقت دونوں شہزادے رسول حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دونوں شہزادوں کو گلے سے لگایا۔ حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ پکڑ کر فرمایا، اے بلال، آج ہم آپ سے وہی اذان سننا چاہتے ہیں جو آپ ہمارے نانا جان آقا کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سنایا کرتے تھے۔ اب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ انکار نہ کر سکے، لہٰذا اسی مقام پر کھڑے ہو کر اذان دی جہاں سے حضور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ظاہری زندگی میں دیا کرتے تھے۔ جب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باآواز بلند ہو کر اللہ اکبر کہا، مدینہ منورہ گونج اٹھا۔ آپ جیسے جیسے آگے بڑھتے گئے جذبات میں اضافہ ہوتا چلا گیا، لیکن جب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اشہد ان محمد رسول اللہ پر پہنچتے تو وہ جگہ جس جگہ محبوب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جلوہ افروز ہوتے تھے وہ جگہ خالی تھی۔ حضرت بلال زاروں کے تار رونے لگے۔ روتے ہوئے آپ بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ لوگوں کی آنکھوں سے آنسو کے قطرات ٹپک رہے تھے۔ رقت و گریہ زاری کا عجیب منظر تھا۔ لوگ ایک دوسرے سے کہہ رہے تھے کہ بلال تو آ گئے ہیں، کیا محبوب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تشریف لائیں گے؟ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ظاہری وصال کے بعد مدینہ منورہ میں اس دن سے زیادہ رونے والا دن کوئی نہ تھا۔ پھر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملک شام کے حلب تشریف لے گئے۔ ناظرین، یہ تھا سچا عشق حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے۔ سبحان اللہ۔ ویڈیو اچھی لگے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں، ویڈیو کو لائک کریں، چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔